बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मन बंगा डिस्कस को बायोलॉजी नाराजे छु गुरु जी बायोलॉजी सदी और बायोलॉजी सतवे बायोलॉजी द लफ्ज़ छ दे न दा द दो अल्फाज न जोड़ दे यो तम गोई बायो और बेल सवाई मुंगा लॉजी यानी बायो और बेल दे लॉजी यानी द लफ्ज़ रहते द लोगस द बायो मतलब दे लाइफ और द लोगस मतलब दे स्टडी नो द बायोलॉजी मतलब दे द हर सब्जेक्ट दे छिपदे की बमूंगा द जानदारो सीजनो स्टडी को यानी द जानदारो सीजनो मुताला बको जानदार सीजन सतवई न जानदार सीजना हर सीजन चहगा साखली घटेगी खुराक कई गर्जी वगैरह दगा टूल सीजन तो मुंगवायु लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी जानदार ऑर्गेनिज्म लिहाजा मुंगा बायोलॉजी दा से डिफाइन कवली शू छे स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म मतलब दादे छि बायोलॉजी द साइंस हा ब्रांच से छि पहागे की बमुंगा द लिविंग ऑर्गेनिज्म बारे की मालूमात वायु स्टडी बवायु साइंस इंफॉर्मेशन द स्टडी को ठीक शो उस लिविंग ऑर्गेनिज्म से तवई लिविंग ऑर्गेनिज्म हा सीजुना छि हा सकई नंबर 1 रेस्पायर दास इस जुना ची हवा सा अखली सा सुम ची मुंगा सा अखलू दास इस कम सीजुना कम लिविंग ऑर्गेनिज्म ची सा अखली मगेता बलिविंग ऑर्गेनिज्म हुई वेम नंबर एक्सक्रीट दोज ऑर्गेनिज्म या दोज थिंग्स विच कैन एक्सक्रीट दास इस जुना ची हवा एक्सक्रीशन कई दखल जिसम ना फालतू मवाद खारिज है दगे और तेंग सम गवायु छि दा लिविंग ऑर्गेनिज्म दी यानी जानदार सीजन है ड्रीम खुसूसियत पे सही विच कैन मूव या विच कैन ग्रो दासी सीजन छि हगा मोमेंट कोलिशी यानी देव जैन बल ज्यादा तलेशी और या हगा ग्रोथ कोलिशी यानी घटी ठीक शो दस सीजन तो हम गवायु चिदा लिविंग ऑर्गेनिज्म थे सलवरम नंबर खसूसियत पे सही विच कैन रिप्रोड्यूस विच कैन रिप्रोड्यूस और इंक्रीज इन नंबर इंक्रीज इन यानी दस सीजना चिहागा खपल बची पैदा कवलिशी नुहागा सीजुना छी अगे तो गवायु लिविंग ऑर्गेनिज्म उस लिविंग ऑर्गेनिज्म खुदा से बिरश खसूसियात थी खुदीन इलावा उस राजू छी लिविंग ऑर्गेनिज्म कम कम दी या द लिविंग ऑर्गेनिज्म दुनिया के कम कम टाइप्स थी राजे छी हगा हुआ है लिविंग ऑर्गेनिज्म खुमुंग का पढ़े हुए तरीकों से क्लासिफाई को लिशू हो द टू न बेसिक तरीका है उदा हम द छे मैक्रो और द्वेम नंबर माइक्रो यानी द लिविंग ऑर्गेनिज्म यो क्लासिफिकेशन मुंगा पदे बेस हम कवली शु कि बाजे जानदार सीजुना बा मैक्रो ऑर्गेनिज्म ही और बाजे जानदार सीजुना बा माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही यानी देखे द लिविंग ऑर्गेनिज्म की दासे ऑर्गेनिज्म शरी कि हम तो पस्तुर को नजर राजी तो चिकम ऑर्गेनिज्म मुंगा पस्तर को नजर लिदीशु यानी खकारी घटी हगे तो हम गवायु मैक्रो ऑर्गेनिज्म अदे आसान मिसाल द मैक्रो ऑर्गेनिज्म की राजी ह्यूमन इंसान हम तो नजर रात लीशी ठीक शो या देने इलावा काओ दा हम मुंगा नजर लिदीशु दा से देने इलावा गोट यानी दा हम मुंगा नजर लिदीशु देने इलावा प्लांट्स चिकम बूटी दी हगा हम मुंगा नजर लिदीश दास नोरम और पसे वैलिश माइक्रो ऑर्गेनिज्म दास ऑर्गेनिज्म कैन बी सीन बाय माइक्रोस्कोप दा बमुंगा पसे वादी लिदीश
صرف او صرف دا انتخکاری پا خوردبین بانده مایکروسکوپ بانده نو چه کم سیزونا مونگا پا سرگو نشلی دی بلکه تا خغی دلیدو دا پارا مونگا مایکروسکوپ استعمالو دا غیرگینزم تا مونگا مایکرو ارگینزم وای لکه مثال که طور پر بیکتیریا بو بورو بیکتیریا نو بتا سوری دلی دا پا لیونگ ارگینزم که کسما کسم بیماره جوڑی او دا غا ارگینزم مونتا پسترگو پا نظر نرازی لہذا دا بیکٹیریا هم یو لیونگ ارگینزم دی یعنی جاندار دی سا اخلی غٹیگی خوراک کئی خود دا مایکرو ارگینزم دی یعنی دا پسترگو پا نظر نخکاری او دا با مونتا پا سوان دی پا نظر خکاری دا با پا مایکروسکوپ بانده خکاری دین علاوہ لکا امیبا شو نو امیبا دا هم یو لیونگ ارگینزم دی چکم پا اوبو کیو سیگی او دا دین هم هیومن بینگز او نور ارگینزم تا بیماری لگی نو لحاظا دا امیبا چی دی دا هم مایکرو ارگینزم دی دین علاوہ نور مثال هم ور پوری شو لکا پیرامیشیم پیرامیشیم شو دا هم مونگ دا پسترگو پا نظر نرازی دا هم یو مایکرو ارگینزم دی یو خدا طریقه دا چی لیونگ ارگینزم مونگا یا پسترگو ری دیشو او یا والی دی پسترگو نخکاری پا مایکروسکوپ برا تخکاری تو چی کم پسترگو ری دیشو اغیطا با مایکرو ارگینزم وی او چی کم پسترگو نخکاری نو اغیطا با مایکرو ارگینزم وی